अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। मैं फौरन पेशकदमी करना चाहता हूं, बेशक यही बेहतर होगा। मुसन्ना ने कहा, जालिनूस को भगोड़े फौजी खबरदार कर चुके होंगे और वो हमारे लड़ने के तरीके भी उसे बता चुके होंगे। मुझे एक और खतरा नजर आ रहा है। अबू उबैद ने कहा, अगर हम जालिनूस का इंतजार यहीं करते रहे तो हो सकता है वो मदाइन से मजीद दस्ते मंगवा ले। उसकी नफरी पहले ही हमसे 2.5-3 गुना है। हमारी नफरी शहीदों और जख्मियों ने कम कर दी है और कम से कम 1000 मुजाहिदीन को यहाँ छोड़ना पड़ेगा। तमाम माले गनीमत और दुश्मन के सैकड़ों घोड़े यहीं रहेंगे। दोनों दरियाओं पर कश्तियों के जो पुल हैं उन पर भी कब्जा रखना है। सबसे ज्यादा जरूरी यह है कि जालिनूस को मोहलत न दी जाए कि वो मदाइन से कुमक मंगवा सके। 1000 आदमी यहाँ छोड़ दो, जख्मियों को मरहम पट्टी के लिए उनके पास रहने दो और कूच की तैयारी करो। चलने से पहले मैं उनके साथ 1-2 बातें करना चाहता हूँ। गुरूब आफ्ताब से कुछ देर पहले जालिनूस ने बारे समा के मुकाम पर पहुंचकर अपने दस्तों को रोक लिया और पड़ाव का हुक्म दिया। लश्कर फौरन खैमे गाड़ने में मसरूफ हो गया। जालिनूस का खैमा खड़ा कर दिया गया और उसके अंदर गद्दों वाला पलंग और घरों के कमरों जैसा फर्नीचर रख दिया गया। अंदर रेशमी पर्दे लग गए। ये बहुत बड़ा खैमा था जिसके 2 हिस्से थे। अंदर से ये महल के 2 कमरे लगते थे। जालिनूस अपने खैमे में दाखिल होकर बैठा ही था कि उसके हिफाजती दस्ते यानी बॉडीगार्ड्स का कमांडर खैमे में आया और जालिनूस को बताया कि जहां वो कुमक लेकर जा रहे हैं वहां से जख्मी सवार आ रहे हैं। एक को वो अपने साथ लाया था। वो कोई जूनियर कमांडर था जो थोड़ा सा जख्मी था। जालिनूस बाहर निकल आया और गुस्से से उस जख्मी से पूछा कि सकातिया में क्या हुआ है। उस जख्मी ओहदेदार ने उसे तफसील से बताया कि अरबों ने गुज़िश्ता रात 2 शब खून मारे और सुबह तुलू होते ही हमला कर दिया। जख्मी ओहदेदार ने लड़ाई की तफसील यूं सुनाई जैसे मुसलमानों की तादाद और जंगी ताकत बहुत ज्यादा थी। उनकी तादाद मुश्किल से 10,000 थी। जालिनूस ने कहर भरी आवाज में कहा, और तुम कमोबेश 30,000 हराम खोर थे। अपने जख्म दिखाओ। इतना सा जख्म खाकर तुम भाग आए। जालिनूस ने उसकी टांग का मामूली सा जख्म देखकर कहा, तुम 200 सिपाहियों के कमांडर थे। तुम अकेले नहीं भागे, तुम्हारे पीछे पीछे 200 सिपाही भाग आए। इतने में जालिनूस के दस्तों का एक अफसर उसके पास आया और उसे बताया कि उसे सकातिया के एक भगोड़े ने बताया है कि नमारक से अपनी फौज के आदमी भागकर सकातिया पहुंचे और उन्होंने नसी, हिंदविया और तेरविया के दस्तों में अरबी मुसलमानों की बहादुरी और खूंखारी की ऐसी खौफनाक बातें सुनाई कि सकातिया के दस्तों में बेदिली फैला दी। सकातिया की शिकस्त इसी का नतीजा है। वहां के भगोड़े हमारे कैंप में आ रहे हैं। उस अफसर ने कहा, मुझे बताया गया है कि वो वैसी ही फर्जी कहानियां हमारे सिपाहियों को सुना रहे हैं। मेरा हुक्म सब तक पहुंचा दो। जालिनूस ने कहा, हमारे दस्तों का कोई आदमी सकातिया के किसी भगोड़े को अपने खैमे में दाखिल ना होने दे, ना कोई किसी भगोड़े के पास उसकी बातें सुने। सकातिया से आने वाले किसी भी फौजी के ओहदे का लिहाज न किया जाए। उन्हें अलहदा रखा जाए और अपने तमाम दस्तों को एक जगह सफों में खड़ा करो। मैं आता हूँ। इस्लाम और सरजमीन अरब के नामूस के मुहाफिजों। सकातिया में सिपह सालार अबू उबैद मुजाहिदीन के लश्कर से मुखातिब थे। वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर। तुम जो करते हो सब अल्लाह की नजर में है। तुम राह हक पर जिहाद के लिए घरों से निकले हो। अल्लाह का हुक्म है जिसकी तामील कर रहे हो। इसका अजर तुम्हें अल्लाह ही देगा। अल्लाह का अजर देख लो। अल्लाह के दीन के मुनकिरों की लाशें देख लो। इनके जख्मियों को तड़पता और मरता देख लो। ये लोग तादाद में तुमसे 3 गुना थे। अल्लाह ने तुम्हें इन पर फतह और नुसरत अता की। ये तुम्हारा इनाम है जो तुम्हें दुनिया में मिला है और जो इनाम आखिरत में मिलेगा वो बेहिसाब होगा। आज तुम्हारा हक था कि तुम आराम करते, लेकिन आग के इन पुजारियों का एक और लश्कर यहाँ से 1 रात की मुसाफत पर पड़ाव किए हुए है। ये लश्कर इनकी मदद के लिए आ रहा था, जिनमें से कोई एक भी जिंदा यहाँ मौजूद नहीं। जिंदा रहने वाले भाग गए हैं और वहां जाकर बता रहे हैं कि जहां इनकी कुमक ठहरी हुई है। तुम थके हुए हो, वो ताजा दम है। हम उन पर बेखबरी में हमला करना चाहते हैं। अपनी रूहानी कुव्वतें बेदार कर लो और अल्लाह के हुजूर सुरखरू हो जाओ। अजमियों पर साबित कर दो कि अरबी अल्लाह के महबूब बंदे हैं और अरबों को अल्लाह ने रिसालत से नवाजा है। और मत सुनो उनकी बातें जो सकातिया से भाग आए हैं। जालिनूस अपने दस्तों से मुखातिब था। अरब के इन बद्दों से मत डरो। ये भगोड़े तुम्हें ये तासुर दे रहे हैं कि ये तो बहुत बहादुर हैं, लेकिन मुसलमानों के हाथ में कोई जादू है जो उनकी मुखालिफ फौज की ताकत सलब कर लेता है। मैंने इन भगोड़ों को अलग खड़ा करके रखा है। ये जरतिश्त के गुनहगार बंदे हैं। ये सल्तनत फारस के गद्दार हैं। इनके चेहरे देखो, ये मनहूस चेहरे हैं। मुसलमान अपने मजहब को सच्चा मजहब कहते हैं। तुम इन्हें शिकस्त देकर साबित कर दो कि मजहब तुम्हारा सच्चा है। तुमने इनका नामो निशान मिटाकर इनके मजहब को हमेशा के लिए खत्म कर देना है। फिर इनका मुल्क अरब भी सल्तनत फारस में शामिल होगा। मत भूलो कि तुमने रूमियों की जंगी ताकत को अपने घोड़ों के सुमो तले कुचला है। फारस की फौज के तुम जैसे बहादुरों ने हरकल को शिकस्त दी है, जिसे रूमी जंग का देवता कहा करते थे। आज रात तुमने होशियार रहना है। खैमगाह के इर्द गिर्द संतरियों की नफरी ज्यादा होगी। मुसलमान शायद फतह के नशे में शब खून मारने आ जाएं। वो आए तो उनमें से कोई जिंदा ना जाए। खैमगाह के बाहर ही उन्हें घेर कर उनके जिस्मों का कीमा बना दो। मैं सकातिया की तरफ से आने वाले रास्तों पर घात का इंतजाम कर रहा हूँ। जालिनूस ने अपने दस्तों को गर्मा भड़काकर बेदार कर दिया और सकातिया के भगोड़ों को मुजरिमों की तरह अलग खड़ा कर दिया कि वो किसी के साथ बात भी न कर सके।
ابو उबैद का लश्कर सकातिया से चल पड़ा। अब मुजाहिदीन की तादाद 9000 से कुछ कम थी। कुछ शहीद हुए, बहुत से जख्मी हुए और चंद 100 मुजाहिदीन को पीछे छोड़ दिया गया था। मुजाहिदीन के जिस्म थकन से चूर थे। एक रोज पहले उन्होंने कूच किया था। रात बेदार रहे और अगले दिन बड़े ही घुमसान की लड़ाई लड़ी और उसके फौरन बाद बारे समा की तरफ पेशकदमी का हुक्म मिल गया। घोड़े भी थके हुए थे। अबू उबैद ने घुड़सवार मुजाहिदीन से कहा था कि वो रास्ते में प्यादों को घोड़े देते रहें ताकि उन्हें सारा सफर पैदल न तय करना पड़े। बहुत से प्यादा मुजाहिदीन को फारसियों के घोड़े मिल गए थे। जालिनूस ने रात भर अपने दस्तों को बेदार रखा था और उसने खैमगाह से कुछ दूर एक ऐसे इलाके में जहां मट्टी के टीले और वसी खंडर थे 2 जगहों पर घात लगा दी। रात गुजर गई, कुछ भी ना हुआ। मुजाहिदीन ताजा दम होते तो उनकी रफ्तार तेज होती। अबू उबैद के साथ मुसन्ना बिन हारिसा और सुलैद बिन कैस जैसे मजे हुए सालार थे। उनके मशवरे अबू उबैद के लिए बड़े ही कारामद थे। बारे समा की तरफ उनका कूच एक कॉलम की सूरत में था, लेकिन बारे समा से कुछ दूर सालारों ने अपने लश्कर को जंगी तरतीब में फैला दिया। इस तरतीब में ये लश्कर कमोबेश 1 मील तक फैलकर आगे बढ़ रहा था। जालिनूस के एक जगह 200 सवार घात में छुपे हुए थे। उन्हें मालूम नहीं था कि मुसलमान किसी तरतीब में आ रहे हैं। वो अचानक मुजाहिदीन को नजर आ गए। उन्होंने भागने की कोशिश की, लेकिन उन्हें घोड़ों पर सवार होने की भी मोहलत न मिली। मुजाहिदीन ने उन्हें घेरे में ले लिया और किसी एक को भी जिंदा न छोड़ा। उनके घोड़े और बर्चियां प्यादा मुजाहिदीन को दे दी गईं और उन मुजाहिदीन को सवार दस्तों में शामिल कर लिया गया। जालिनूस को कबल अज वक्त इत्तला मिल गई थी कि मुसलमान आ रहे हैं। उस वक्त सूरज कुछ उठ आया था। जालिनूस ने अपने दस्तों को फौरन जंगी तरतीब में आने का हुक्म दे दिया। उसे मालूम नहीं था कि मुसलमान जो 1 मील वसत में दाएं बाएं को फैले हुए हैं वो क्या चाल सोच कर आ रहे हैं। बलाजरी ने लिखा है कि जालिनूस ने गालिबन ये सोचा था कि मुसलमान कल की लड़ाई और रात भर के सफर के थके हुए हैं। उसने मुसलमानों के कल्ब पर हमला कर दिया। अबू उबैद इसी हिस्से में थे। परचम उनके साथ था। अबू उबैद ने 3 बार नारा लगाया, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। इसके साथ ही मुसलमान मुकाबले के लिए तैयार हो गए। आज अरबों की जिंदगी अजमियों के हाथ में है, ये जालिनूस का नारा था। फारसी ताजा दम थे। वो किसी मैदान जंग से नहीं बल्कि मदाइन से आराम के शबो रोज गुजार के आए थे। गुज़िश्ता शाम जालिनूस के हुक्म से इर्द गिर्द के देहात से उसके फौजी लोगों की भेड़ बकरियां और मवेशी जबरन खोल लाए थे और उन्हें ज़िबा करके सिपाहियों को खिला दिया गया था। सिपाहियों को और ज्यादा खुश करने के लिए खाने के साथ उनमें मुफ्त शराब तकसीम की गई थी। और ये लड़ाई अरबों को बहुत महंगी पड़ेगी, जालिनूस ने अपने खिताब में सिपाहियों से कहा, और तुम माला माल हो जाओगे। अरबों ने हर शहर से बहुत सोना लूटा है। ये सोना इनके पास है, ये सब तुम्हारा माल है। इसमें से शाही महल का हिस्सा नहीं निकाला जाएगा। जो जितना माल इकट्ठा करेगा वो उसी का होगा। फारसियों का हमला इतना शदीद था कि अबू उबैद के कल्ब के दस्ते उसके आगे कदम न जमा सके। कुछ तो वो हमले की शिद्दत से पीछे और ज्यादातर दानिस्ता पीछे हटे ताकि फारसी और आगे आ जाएं। मुसलमान होशो हवास और हौसला कायम रखकर बेजिगरी से मुकाबला करते हुए पीछे हट रहे थे। कुछ वक्त गुजरा तो जालिनूस को अपने अकब में शोर गुल सुनाई दिया। उसने इधर उधर देखा, उसके अवसान खता हो गए। उसने अपनी फौज के जो 2 हिस्से मुसलमानों के पहलुओं पर हमले के लिए पीछे छोड़े थे उन पर अकब से हमला हो गया था। उन दोनों हिस्सों के अफसर और सिपाही अपने दस्तों के हमले का तमाशा देख रहे थे कि उन पर अकब दाएं और बाएं से हमला हो गया। हमला इतना अचानक था कि फारसी बौखला गए। उन्हें यह तो पता ही न चला कि हमलावरों की तादाद उनसे बहुत कम है, वो उनकी तादाद बहुत ज्यादा समझ रहे थे। उन्होंने मदाइन में मुसलमानों की फतुहात और अपनी फौज की हर जगह शिकस्त की खबरें भी सुनी थीं और यह भी सुना था कि मुसलमान वहशी और खूनखार हैं जो अपनी जानों की परवाह ही नहीं करते। तारीख नवीस इब्ने खलकान ने लिखा है कि खुद जालिनूस बौखला गया। उसके लिए यह हमला मुतवक्के तो था। उसे मालूम था कि मुसलमान के पहलुओं के दस्ते भी हैं, लेकिन उसे यह तवक्को नहीं थी कि थके मांदे मुसलमान इतनी जल्दी हमला कर देंगे। उसने लड़ाई का अपना जो प्लान बनाया था वो नाकाम हो गया। उसके पीछे वाले दस्ते अकबी हमले के दबाव से आगे आ गए और अपने उन दस्तों में चले गए जिन्होंने मुसलमानों के कल्ब पर हमला किया था। इस तरह जालिनूस की तरतीब और तंजीम गड़बड़ हो गई थी। फारसी सवार अपने घोड़ों तले अपने ही प्यादों को कुचल रहे थे। फारसी तादाद में ज्यादा थे, मुसलमान कम तादाद की वजह से उन्हें पूरी तरह घेरे में न ले सके। फारसी लड़ाई से निकल कर भागने लगे। इतने में जालिनूस का परचम गायब हो गया। मुजाहिदीन ने नारे लगाने शुरू कर दिए, उनका परचम गिर गया है। फारसियों में भगदड़ मच गई। मुजाहिदीन ने उन्हें चुन चुन कर मारा। जालिनूस ने मदाइन जाकर दम लिया। जालिनूस से पहले चंद एक घुड़सवार मैदान जंग से भागकर मदाइन पहुंचे थे। रुस्तम को पता चल गया और उसने उन सबको बुलाया। रुस्तम को कहरो गजब की कैफियत में देखकर ये बघोड़े कांपने लगे। उन्होंने लड़ाई की तफसील सुनाई। रुस्तम गुस्से से बावला हो गया। जालिनूस कहाँ है? उसने गरजती हुई आवाज में पूछा। क्या वो मारा गया है? कुछ मालूम नहीं। हर सवार ने लाइल्मी का इजहार किया। एक ने कहा, परचम गायब हो गया था। अब मैं ये नहीं सुनना चाहता कि जालिनूस मारा गया है। रुस्तम ने कहा, अगर वो जिंदा है तो उसे मैं मार डालूंगा। उस वक्त रुस्तम के पास एक बुजुर्ग मुफक्किर आया बैठा था। रुस्तम बाहर खड़ा गुस्से में गरज रहा था।
یہ واقعہ تاریخ کے دامن میں محفوظ ہے کہ رستم کے متعلق مشہور تھا کہ وہ علم نجوم میں مہارت رکھتا تھا اور آنے والے حالات و واقعات کی پیشن گوئیاں کیا کرتا تھا۔ بزرگ مفکر نے اسے اندر بلایا۔ کیا ہو گیا ہے رستم؟ بزرگ نے پوچھا۔ مروان شاہ، جابان، نرسی، ہندویہ اور تیرویہ کے بعد جالینوس بھی مسلمانوں سے شکست کھا گیا ہے، رستم نے کہا۔ میں نے سنا ہے کہ تم نے ستاروں کی گردش سے حساب لگا کر کہا تھا کہ سلطنت فارس کا انجام ٹھیک نہیں ہوگا، بزرگ نے پوچھا۔ ہاں، رستم نے جواب دیا، میں نے ایسا ہی کہا تھا۔ پھر تم نے سلطنت کی ذمہ داریاں اپنے سر کیوں لی ہیں؟ بزرگ مفکر نے پوچھا۔ اقتدار کی ہوس اور حکومت کے لالچ میں، رستم نے جواب دیا۔ رستم کے یہ الفاظ تقریباً ہر مورخ نے لکھے ہیں۔ سقاطیہ کے بعد بار سما کے مقامات پر فارسیوں کی شکستیں مسلمانوں کی بہت اہم فتوحات تھیں۔ یہ زرخیز اور آباد علاقے تھے۔ بار سما دولت اور طاقت والے جاگیرداروں اور رئیسوں کی بستی تھی۔ وہ ایک اشارے پر اپنی فوج تیار کر سکتے تھے۔ سورج غروب ہو رہا تھا جب 3-4 شہری مجاہدین کے پاس آئے۔ وہ ڈرے ڈرے لگتے تھے۔ انہوں نے مجاہدین سے کہا کہ وہ سپہ سالار سے ملنا چاہتے ہیں۔ مجاہدین نے ملاقات کی وجہ پوچھی جو انہوں نے نہ بتائی، صرف یہ کہا کہ وہ فریاد لے کر آئے ہیں۔ ابو عبید کو اطلاع دی گئی، انہیں فوراً بلا لیا گیا۔ فارس کے بگھوڑے فوجی شکست کھا کر ہمارے گھروں میں گھس آئے ہیں، ان میں سے ایک نے کہا۔ وہ ارد گرد کے دیہات میں پھیل گئے ہیں۔ پہلے انہوں نے ہماری بھیڑ اور بکریاں اور ہمارے مویشی ہم سے چھینے اور کھا گئے، اب وہ ہمارے گھروں میں آ گئے ہیں۔ پہلے انہوں نے کہا کہ کھانا تیار کرو اور کھانے کے ساتھ شراب ضرور ہو۔ ان کا یہ حکم مانا تو انہوں نے ہماری عورتوں پر دست درازی شروع کر دی۔ کسی بھی بستی میں جا کر دیکھیں، کسی کے گھر کی عزت محفوظ نہیں رہی، اور یہاں کے جاگیردار جو بادشاہ کے درباری ہیں ہمیں مجبور کر رہے ہیں کہ ہم ان فوجیوں کو اپنی جوان عورتیں پیش کریں۔ ایک اور فریادی بولا، خدا کی قسم، یہاں کے لوگوں کی عزت ہماری عزت ہے۔ ابو عبیدہ نے بھڑک کر کہا، جہاں اسلام کا سایہ پہنچ گیا ہے وہاں کے نیک و بد کے ذمہ دار مسلمان ہیں۔ ہم کچھ دینے آئے ہیں، لینے نہیں آئے۔ اگر ہم ایسے ہوتے تو تمہارے بگوڑوں سے پہلے ہم تمہارے گھر میں پہنچتے اور یہی کچھ کرتے جو تمہارے اپنے فوجی کر رہے ہیں۔ تم جاؤ، ہم آتے ہیں۔ ہم آپ کو 2 رئیسوں کے نام بتا دیتے ہیں، ایک فریادی نے کہا۔ ایک فروخ زاد ہے جسے میں جانتا ہوں، اور دوسرے کا نام فراونداد ہے۔ وہ یہاں سے کچھ دور ایک بستی زوابی میں رہتا ہے۔ یہ دونوں شاہی خاندان کے پالتو خوشامدی ہیں۔ ابو عبیدہ نے مثنہ بن حارثہ اور سلمان بن قیس کو بلایا۔ میں یہی رہوں گا، ابو عبید نے دونوں سالاروں سے کہا۔ مال غنیمت کی تقسیم اور دوسرے کام میں خود کر لوں گا۔ تم دونوں اپنے ساتھ جتنی نفری لے جانا چاہتے ہو لو، اور دور دور تک کی بستیوں کو فارسی بگوڑوں سے صاف کر دو۔ ابو عبید نے انہیں بتایا کہ اس علاقے کے ان آدمیوں نے کیا فریاد کی ہے۔ پھر کہا، ان لوگوں کو اعمال اور افعال سے بتاؤ کہ تکریم انسانیت اسلام کے بنیادی اصولوں میں سے ہے۔ یہ لوگ خود توحید اور رسالت کو مان لیں گے۔ مثنہ بن حارثہ نے بار سما کی بستی کو گھیرے میں لے لیا اور چاروں اطراف سے اعلان کرایا کہ فارس کے فوجی باہر نکل آئیں، اور جو فوجی چھپا ہوا ملے گا اسے وہیں قتل کر دیا جائے گا۔ اعلان میں یہ بھی کہا گیا کہ فوجیوں نے جو چیزیں لوگوں کے گھروں سے اٹھائی ہیں وہ انہی گھروں کو واپس کر دیں۔ اعلان میں یہ بھی کہا گیا کہ جس گھر میں کوئی فوجی موجود ہے اس گھر کا بڑا آدمی آ کر ہمیں بتائے۔ اعلان ہوتے ہی چند ایک فوجی باہر آ گئے۔ ان کے پیچھے ایک ادھیڑ عمر آدمی دوڑتا آیا اور ایک فوجی کی پیٹھ پر ہاتھ رکھا۔ اس شخص نے میری کماری بیٹی کی عزت لوٹ لی ہے۔ اس آدمی نے مثنہ کے آگے فریاد کی، اور یہ ہمیں قتل کی دھمکیاں دیتا رہا ہے۔ مثنہ کے حکم سے اس فوجی کو الگ کھڑا کر دیا گیا۔ کچھ دیر بعد 2-4 اور فوجی باہر آ گئے۔ ان میں سے بھی ایک نے عورت کی آبرو ریزی کی تھی، اسے بھی الگ کھڑا کر دیا گیا۔ ان کے بعد بار سما کا جاگیردار فرخ باہر آیا اور مثنہ بن حارثہ سے ملا اور اپنا تعارف کرایا۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ ان فوجیوں کو معاف کر دیں، فرخ نے کہا، اور انہیں مدائن جانے دیں۔ کیا تم عربوں کو جاہل سمجھتے ہو؟ مثنہ نے کہا، کیا میں سمجھ نہیں سکتا کہ تم ان فوجیوں کو ہم سے چھڑا کر ملکہ فارس اور اس کے سپہ سالار کو خوش کرنا چاہتے ہو، اور تم ابھی تک اپنے آپ کو ملکہ فارس کی رعایا سمجھ رہے ہو؟ یہ علاقہ اب فارس کی سلطنت سے نکل گیا ہے۔ اگر تم مجرموں کی حمایت کرو گے تو قتل کر دیے جاؤ گے۔ یہ بزدل بگھوڑے ان بے گناہ لوگوں کے مال و متاع اور ان کی عزتیں لوٹ رہے ہیں، اور تم ان کی پشت پناہی کر رہے ہو۔ یہ میری بھول تھی معزز سالار، فرخ نے مثنہ کے تیور دیکھ کر کہا۔ مجھے معلوم ہے کہ یہ علاقہ اب آپ کی بادشاہی میں آ گیا ہے، ہماری بادشاہی میں نہیں، مثنہ نے کہا، اللہ کی بادشاہی میں، اور اللہ کی بادشاہی میں کوئی انسان کسی انسان پر ظلم نہیں کر سکتا۔ ہم انسانوں کو ان کے حقوق اور عدل و انصاف دینے آئے ہیں۔ مجھے بتایا گیا ہے کہ تم اس علاقے کے بادشاہ بنے ہوئے ہو۔ جاؤ اور تمام فوجیوں کو باہر لے کر آؤ اور انہیں کہو کہ لوگوں کے گھروں سے لوٹا ہوا مال ساتھ لے آؤ۔ فرخ دوڑا گیا اور کچھ ہی دیر بعد جالینوس کے دستوں کے فوجی، جن میں چند ایک عہدیدار بھی تھے، باہر آ گئے۔ انہوں نے جو اشیاء لوگوں کے گھروں سے اٹھائی تھیں وہ مثنہ کے آگے زمین پر پھینک دی۔ بستی کے لوگوں کو بلایا گیا کہ وہ اپنی اشیاء شناخت کر کے لے جائیں۔ پھر بستی کے لوگوں سے کہا گیا کہ وہ ان فوجیوں کو پہچانیں جنہوں نے ان کی عزتیں لوٹی ہیں۔ لوگوں نے کم و بیش 20 فوجیوں کو آگے کر کے کہا کہ انہوں نے ان کے گھروں میں منمانیاں کی تھیں۔ مثنہ نے ان میں سے ایک کو دھکیل کر آگے کیا اور گھٹنوں کے بل بٹھا کر اس کی گردن جھکا دی۔ اس کے ہاتھوں ستائی ہوئی عورت کو آگے لایا جائے۔ مثنہ نے بستی کے لوگوں کے ہجوم سے کہا۔ ذرا وقفے سے ایک نوخیز لڑکی اپنے باپ کے ساتھ آ گئی۔ مثنہ نے اپنی تلوار نیام سے کھینچ کر
لڑکی کو دی اور اسے کہا کہ اس شخص کی گردن اڑا کر اپنی بے عزتی کا انتقام لے۔ لڑکی کی عمر بمشکل 16 برس تھی۔ اس نے تلوار اس فوجی کی گردن پر رکھی اور دونوں ہاتھوں سے اوپر اٹھائی۔ کچھ دیر تلوار اوپر ہی اٹھی رہی اور لڑکی کے ہاتھ کانپنے لگے۔ آخر لڑکی نے تلوار نیچے کر کے مسنہ کی طرف بڑھا دی اور وہ رونے لگی۔ ایک مجاہد دوڑ کر آگے آیا۔ وہ 20-22 برس عمر کا خوب رو جوان تھا جو صہیب ثقفی کے نام سے مشہور ہو گیا تھا۔ اس کی شہرت غیر معمولی شجاعت کی بدولت تھی۔ اس کا پورا نام صہیب ابن القدر تھا۔ وہ ابو عبید کے قبیلے ثقیف میں سے تھا۔ میں اس لڑکی کا انتقام لوں گا، اس نے پرجوش آواز میں کہا، اور اپنی تلوار کے ایک ہی وار سے اس نے اس فارسی کا سر اس کے جسم سے الگ کر دیا۔ اس نے لڑکی کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا، ہم تمہاری عزت کے محافظ ہیں۔ صہیب ثقفی جس تیزی سے آیا تھا اسی تیزی سے واپس جا کر اپنی جگہ چلا گیا، لیکن لڑکی اسے وہیں کھڑی حیرت زدہ نظروں سے دیکھتی رہی۔ مسنہ بن حارثہ کے حکم سے باقی آدمیوں کو بھی اسی طرح سزائے موت دی گئی۔ کسی کو مظلوم عورت نے اپنے ہاتھوں قتل کیا اور کسی کا سر کسی مجاہد نے تن سے جدا کیا۔ بستی میں سے دوسرے جو فوجی برآمد ہوئے انہیں جنگی قیدی بنا لیا گیا۔ میں آپ کی اطاعت قبول کرتا ہوں، فرخ نے کہا۔ ادھر ایک اور بستی زوابی میں بھی یہی منظر بنا ہوا تھا۔ وہاں دوسرے سالار سلید بن قیس گئے۔ فرخ جیسا ایک جاگیردار تھا جس کا نام فراونداد تھا۔ وہ فرخ سے زیادہ طاقتور تھا۔ اس نے مزاحمت کی بھی کوشش کی تھی لیکن بستی کے لوگوں نے اس کا ساتھ نہیں دیا تھا۔ اسے پکڑ کر سلیت رضی اللہ عنہ کے سامنے کھڑا کیا گیا۔ کیا تم نے اپنے بہادر اور شیر دل سالاروں کا انجام نہیں سنا؟ سلیت رضی اللہ عنہ نے اسے کہا، کیا جالینوس سے بڑھ کر کوئی اور بہادر سالار تمہاری فوج میں تھا؟ کہاں ہے تمہارا جالینوس؟ اس نے ہم سے ایسی شکست کھائی ہے کہ بھاگتا نظر نہیں آیا۔ کیا تم جالینوس سے زیادہ بہادر ہو؟ میری بستی کے لوگوں نے مجھے دھوکہ دیا ہے، اس فارسی جاگیردار نے کہا۔ اگر یہ میرا ساتھ دیتے تو میں مقابلہ کرتا، اب تمہارا ساتھ کوئی نہیں دے گا۔ بستی کے ایک آدمی نے بلند آواز سے کہا، تمہاری بادشاہی ختم ہو گئی ہے۔ اس ایک آواز کے ساتھ ہی بستی کے لوگوں نے شور و غل بپا کر دیا۔ پتہ چلا کہ جالینوس کے بگوڑے فوجیوں کو اس نے اپنی بستی میں پناہ دی تھی اور لوگوں کو حکم دیا تھا کہ ان فوجیوں کو تقسیم کر کے اپنے گھروں میں رکھیں۔ یہاں بھی فوجیوں نے ہوسکاری کے مظاہرے کیے اور لوگوں کو بہت پریشان کیا۔ سلیت رضی اللہ عنہ بن قیس نے 17-18 فوجیوں کے سر تن سے جدا کر دیے اور باقی سب کو جنگی قیدی بنا لیا۔ فراونداد نے اطاعت قبول کر لی۔ مسنہ بن حارثہ اور سلیت رضی اللہ عنہ بن قیس مختلف سمتوں کو دور دور تک چلے گئے اور فارس کے چھپے ہوئے فوجیوں کو پکڑ لائے۔ میدان جنگ سے بھاگے ہوئے یہ فوجی اس ڈر سے مدائن نہیں جاتے تھے کہ ان کا کمانڈر ان چیف رستم انہیں سزا دے گا۔ محمد حسنین ہیکل اپنی کتاب فاروق اعظم میں ایک واقعہ لکھتا ہے۔ اس وسیع و عریض علاقے کے جاگیرداروں اور رئیسوں کو یقین ہو گیا کہ ان کے علاقے سلطنت فارس سے نکل کر مسلمانوں کے قبضے میں آ گئے ہیں، اور انہوں نے یہ بھی دیکھ لیا کہ مسلمان خوشامد پسند نہیں اور یہ بادشاہ بھی نہیں، اور یہ عزتیں لوٹنے کی بجائے عزتوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ یہ لوگ اتنے متاثر ہوئے کہ انہوں نے ابو عبید اور اس کے سالاروں کو اپنے ہر طرح کے تعاون کا یقین دلایا۔ محمد حسنین ہیکل مستند مورخوں کے حوالے سے لکھتا ہے کہ ابو عبید اپنے سالاروں کے ساتھ بار سما میں تھا کہ ایک روز فرخ اور فراونداد ان کے لیے نہایت مرغن اور پرتکلف کھانا لائے جس میں انواع و اقسام کے کھانے تھے۔ یہ ان کی عقیدت مندی کا اظہار تھا۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ اسی کہانی کی اگلی قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔